वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको अहम खबर से आगाह करें। जनूबी अफ्रीका ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद पाकिस्तान को सेंचुरियन टेस्ट में शिकस्त से दो चार कर दिया। पाकिस्तान ने मेजबान टीम को 148 रन का टारगेट दिया, जिसके जवाब में जनूबी अफ्रीका ने 8 विकेटों पर हदफ मुकम्मल कर लिया। कप्तान टीमा बुवोमा ने 40 और एडम मार्करम ने 37 रन बनाए। पाकिस्तान की जानिब से मोहम्मद अब्बास ने 6 विकेटें हासिल की। जनूबी अफ्रीका को 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज में 1-0 की बरतरी हासिल हो गई, जबकि जनूबी अफ्रीका वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भी पहुंच गया। सेंचुरियन टेस्ट में पाकिस्तान आज तक कोई टेस्ट मैच न जीत सका। ग्रीन शर्ट्स को आज मुसलसल चौथी शिकस्त का सामना करना पड़ा। 2007 में दोनों टीमें सेंचुरियन में पहली बार मद्दे मुकाबिल आईं, जहां जनूबी अफ्रीका 7 विकेटों से जीता। 2013 में पाकिस्तान को सेंचुरियन टेस्ट में 1 इनिंग्स और 18 रन से शिकस्त हुई। आखिरी बार जनूबी अफ्रीका में पाकिस्तान 2007 में इंजमाम की क़यादत में टेस्ट मैच जीता था। मदारिस की रजिस्ट्रेशन के मामले पर अहम पेशरफ सामने आ गई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 2024 पर दस्तखत कर दिए। कौमी असम्बली के तर्जुमान ने बताया कि सदर के दस्तखत के साथ ही बिल कानून बन चुका है। कौमी असम्बली जल्द इस हवाले से गजट नोटिफिकेशन भी जारी करेगी। तर्जुमान का मजीद बताना था कि कानून के तहत दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन सोसाइटीज एक्ट के मुताबिक होगी। ये मामला अफ़ाम व तफ़हीम से हल कर लिया गया है। 2 रोज़ कबल पाकिस्तान की वफाकी काबीना ने मदारिस रजिस्ट्रेशन के लिए सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन तरमीमी ऑर्डिनेंस की मंजूरी भी दी थी। जुम्मे को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें हुकूमत और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान तनाज़े का बाइस बनने वाली सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट में तरमीम के लिए ऑर्डिनेंस की मंजूरी दे दी गई थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की कारकर्दगी पर वाइट पेपर जारी कर दिया गया। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि कहानी PTI ने एतराफ़ किया है कि मईशत बेहतर हुई है। 10 साल से खैबर पख्तूनख्वा में PTI की हुकूमत है। सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी पर वाइट पेपर जारी करता हूँ। वाइट पेपर में फाइनेंशियल करप्शन और बेनज़मी है। मेट्रो बस को जंगला बस कहने वालों ने पेशावर में BRT बनाई। सियासी जमातों का मंशूर अवाम की खिदमत करना होता है। PTI की हुकूमत ने सूबों में करप्शन के फरोग के सिवा कुछ नहीं किया। खैबर पख्तूनख्वा में फर्जी कंपनियां हैं। तमाम पैसा सोशल मीडिया पर खर्च किया जा रहा है। अता तारड़ ने मजीद कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में 192 अरब रुपए का खसारा हुआ। बातें करने वाले और लश्करकशी करने से अवाम का पेट नहीं भरता। KP का फर्ज है कि वापस करने के लिए 355 अरब रुपए की अब जरूरत है, जो पूरे सूबे का बजट है। हुकूमती खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि कुरम तनाज़े के हल के लिए जिरगा रात गए तक जारी रहेगा। दोनों फरीकीन के दरमियान अमूमी तौर पर इत्तेफाक राय हो चुका है। ताहम सिर्फ चंद नुकात पर मुशावरत के लिए एक फरीक ने 2 दिन का वक्फा मांगा है। बैरिस्टर डॉक्टर सैफ ने मजीद कहा कि 2 दिन के वक्फे के बाद जिरगा मंगल को दोबारा शुरू किया जाएगा। जिरगे में तमाम बड़े नुकात पर इत्तेफाक राय हो चुका है। मुशावरत मुकम्मल होने के बाद मुआहदे पर दस्तखत किए जाएंगे। बैरिस्टर सैफ ने मजीद बताया कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत 1 सदी से जायद पुराने तनाज़े के मुस्तकिल और पायदार हल के लिए पुरज़म है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और ग्रैंड जिरगे की कोशिशों से तनाज़ा हल होने के करीब पहुंच चुका है। खुलूस नियत के साथ तनाज़े के खात्मे और मुस्तकिल अमन के लिए कोशिशें जारी हैं। वज़ीर आला ने इमदादी कार्रवाइयों के लिए अपना हेलीकॉप्टर वक्फ कर दिया। अद्वियात पहुंचाने समेत अवाम को फिजाई सर्विस भी फराहम की जा रही है। और आपको बताएं कि पारा चनार और कुरम के रास्तों की बंदिश के खिलाफ कराची के मुख्तलिफ मकामात पर मजहबी जमात के धरने जारी हैं। कराची के 2 मकामात पर धरना खत्म हो गया। मरीर 15 और नेशनल हाईवे टाउनशिप पर इस वक्त धरना खत्म हो चुका है। दोनों मकामात पर सड़क और ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। कराची के 10 मकामात पर ताहाल धरने जारी हैं। मजहबी जमात की जानिब से नवाज शोरंगी, नाथा खान, शार फैसल इंचोली सोसाइटी, नाजमाबाद नंबर 1, कामरान शोरंगी पर धरने जारी हैं। यूनिवर्सिटी रोड, इतवार बाजार, सुजानी टाउन, 5 स्टार शोरंगी पर भी धरने जारी हैं। धरनों के बाद सड़कें बंद हैं, जबकि ट्रैफिक शदीद दबाव से दो चार है और लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ग्रैंड अमन जिरगा ज़रा कुरम में कबाइल के दरमियान अमन मुआहिदा कराने में ताहाल नाकाम है। हुकूमती जिरगा मेंबरान के दावों के बावजूद कोई फैसला ताहाल ना हो सका। तनाज़े के एक फरीक ने अमन मुआहिदे पर ताहाल दस्तखत नहीं किए हैं। टल पाराचनार मरकजी शाहराह 2 अक्टूबर से बंद है, जबकि पाराचनार समेत अपर कुरम के 100 से जायद इलाकों का मुल्क भर से ज़मीनी राब्ता भी मुनक़ता हो चुका है। जिले में खाने पीने का ज़ख़ीरा ख़त्म होने से कई दिन गुजर गए हैं। अस्पताल में अद्वियात की किल्लत मरीजों के लिए जानलेवा साबित हो चुकी है। कुरम में दहशतगर्दी में अब तक 130 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं,
جبکہ مرکزی سڑک کی بندش کے خلاف کرم پریس کلب سمیت مختلف مقامات پر متاثرین کا دھرنا بھی جاری ہے۔ کرم مظاہرین سے یکجہتی کے لیے کراچی، اسلام آباد، لاہور، پشاور، جھنگ، گلگت بلتستان اور مظفر آباد سمیت ملک کے دیگر شہروں میں بھی دھرنے جاری ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ جنوبی کوریا میں لینڈنگ کے دوران خطرے طیارے کو خوفناک حادثہ، ہلاکتوں کی تعداد 174 تک جا پہنچی، 2 افراد کو زندہ بچا لیا گیا۔ حادثے میں مزید ہلاکتوں کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ رپورٹ میں بتایا جا رہا ہے کہ طیارے کو حادثہ لینڈنگ گیئر میں خرابی کے سبب پیش آیا۔ طیارہ رن وے سے اتر کر بار سے جا ٹکرایا، جس سے طیارے میں آگ بھڑک اٹھی۔ فائر ایجنسی کے مطابق بہت سے افراد طیارے سے باہر گرنے کے باعث ہلاک ہو گئے اور حادثہ جنوبی کوریا کے جنوبی علاقے میں واقع موان ایئرپورٹ پر پیش آیا۔ ایمرجنسی عملے نے طیارے میں لگی آگ بجھا دی۔ رپورٹ کے مطابق جنوبی کورین ایئر لائن طیارے میں 181 مسافر اور 6 فلائٹ اٹینڈنٹ سوار تھے۔ طیارہ تھائی لینڈ کے شہر بینکاک سے واپس آ رہا تھا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے جنوبی کوریا میں طیارے حادثے پر افسوس کا اظہار کر دیا۔ صدر مملکت نے حادثے میں قیمتی جانی نقصان پر دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ موان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر طیارہ حادثے کا سن کر بہت دکھ ہوا۔ حادثے میں قیمتی جانوں کے نقصان پر افسردہ ہوں۔ پاکستان غم کی اس گھڑی میں جنوبی کوریا کے عوام اور حکومت کے ساتھ کھڑا ہے۔ اور دوسری جانب وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ شرح سود کم ہو کر سنگل ڈیجٹ تک جائے گی۔ کمالیہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ معیشت کا پہیہ چلنا شروع ہو گیا۔ ملک کی خاطر چارٹر آف اکانومی پر اکٹھے ہو جائیں، کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں، خود ترقی کر کے آگے آئے ہیں۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ اسلام آباد میں دربار نہیں لگائیں گے، بجٹ تجاویز کے لیے لوگوں کے پاس خود جائیں گے۔ ہم نے جو باتیں کی وہ پوری کر کے دکھائیں گے۔ مسائل زیادہ ہیں، جادو کی چھڑی نہیں کہ سب ایک دم ٹھیک ہو جائے۔ کوشش ہے کہ ٹیکس دینے والوں پر مزید بوجھ نہ ڈالیں۔ محمد اورنگزیب نے مزید کہا کہ بجلی کی قیمتوں کو بھی کم کریں گے۔ ملک کی بہتری کے لیے پرائیویٹ سیکٹر کو بھی شامل کر رہے ہیں۔ زراعت اور آئی ٹی ہمارے ہاتھ میں ہیں، ان میں ترقی کر سکتے ہیں۔ جو ادارے خسارے میں ہیں انہیں بند ہونا چاہیے، خسارے والے اداروں کو پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے کر دینا چاہیے۔ شرح سود میں کمی سے کاروباری برادری کو فائدہ ہوگا۔ ایکسپورٹ میں اضافے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ ہمارے اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن ملک کی خاطر سب کو ایک پیج پر ہونا چاہیے۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی ترسیلات زر 2024 میں 21% مزید بڑھ گئی ہے۔ سمندر پار پاکستانیوں نے جنوری سے نومبر تک 21 ارب 58 کروڑ ڈالرز پاکستان بھیجے ہیں۔ سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں نے سب سے زیادہ 7 ارب 29 کروڑ ڈالرز کی رقم پاکستان بھجوائی ہے، جو کہ پچھلے سال اسی عرصے سے 38.7% زیادہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستانیوں نے سال کے پہلے 11 ماہ میں 6 ارب 15 کروڑ ڈالرز کی ترسیلات زر پاکستان بھیجی، جو پچھلے سال اسی عرصے کے 55% سے زیادہ ریکارڈ کی گئی ہیں۔ برطانیہ میں مقیم پاکستانیوں نے 4 ارب 71 کروڑ ڈالرز، یورپی یونین سے 3 ارب 61 کروڑ ڈالرز اور امریکہ سے 3 ارب 44 کروڑ ڈالرز پاکستان بھیجے گئے ہیں۔ سعودی عرب اور امارات کے علاوہ دیگر خلیجی ملکوں سے بھی 3 ارب 17 کروڑ ڈالرز پاکستان بھیجے گئے ہیں۔ آسٹریلیا اور ملیشیا بھی پاکستان سے باہر نوکری ڈھونڈنے والوں کی اہم منزل بن چکا ہے۔ سال کے پہلے 11 ماہ میں آسٹریلیا سے 67 کروڑ ڈالرز کی رقم پاکستان بھیجی گئی ہے۔ ملیشیا سے آنے والی رقم ریکارڈ 97% اضافے کے ساتھ 16 کروڑ 82 لاکھ ڈالرز ہو چکی ہے۔ پنجاب کی سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے 11 ماہ میں 31% سے زیادہ پیسے بھیج کر سول نافرمانی کی کال مسترد کر دی۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی جھوٹ فریب اور فراڈیوں کے جھانسے سے ماننے والے نہیں۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ مار دو، جلا دو، گالم گلوچ، گنڈا گردی، جھوٹ، فراڈ، سول نافرمانی کی کال سے عوام کا پیٹ نہیں بھرتا۔ 9 مئی کے مجرموں نے ملک کی ترقی اور دوسری کامیابیوں میں رکاوٹ ڈالی۔ سنبھلتی ہوئی معیشت، عوام کی خوشحالی اب ان سے ہضم نہیں ہو رہی۔ 9 مئی کے مجرم کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ مریم اورنگزیب نے مزید کہا کہ اوورسیز پاکستانی سنبھلتی ہوئی معیشت میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں۔ کبھی دوسروں پہ جھوٹے الزامات، کبھی سائفر کا فراڈ پر بات پر جھوٹ، اور اب کوئی ان کا ماننے والا نہیں۔ امریکہ میری حکومت گرائی ہے، انہوں نے یہاں سے سفر شروع کیا اور امریکہ مجھے بچا لو۔ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا شکریہ جو پاکستان کی معیشت مضبوط بنانے میں بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں حکومت مبارکباد کی مستحق ہے۔
वफाकी वजीर बराए पेट्रोलियम और आबी वसाइल डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने कहा है कि आप मुल्क के खिलाफ बातें करो तो कोई तो आपसे पूछेगा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अवामी मसाइल का हल डायलॉग में ही है, गुफ्तगू शुरू होगी तो रास्ता निकल आएगा, बातचीत का शुरू होना ही खुशाइंद बात है। मुसद्दिक मलिक ने मजीद कहा कि हम तो पहले भी मुज़ाकरात के लिए तैयार थे, हम पर तनकीद करें लेकिन मुल्क के हवाले से तो तामीरी बात करें। 9 मई या किसी साजिश के तहत मुजरिमाना अमल का मुज़ाकरात से कोई भी लेना देना नहीं है। मुसद्दिक मलिक ने कहा कि कोई साबित कर दे कि सियासी केस है तो इस पर बात हो सकती है। शवाहिद सामने आ गए हैं, फर्द जुर्म भी हो गई है, अब सजाएं भी हो रही हैं। मुसद्दिक मलिक ने मजीद कहा कि पिछले साल के मुकाबले में सुई गैस की फरहमी बेहतर हो चुकी है। सुबह 5 बजे से रात 10 बजे तक गैस की फरहमी जारी रहती है। कहीं कहीं गैस प्रेशर में कमी जरूर है, जिस पर काबू पाने की मुकम्मल तौर पर कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत यूसुफजई का कहना है कि हुकूमत मुज़ाकरात पर विकेट के दोनों तरफ ना खेले। वीडियो बयान जारी करते हुए हुकूमत को मुज़ाकरात करने हैं तो खुले दिल से करे, हम हुकूमत से मुज़ाकरात मुल्क के मफाद में कर रहे हैं। रहनुमा पीटीआई का कहना था कि बानी पीटीआई ने कोई एनआरओ नहीं मांगा। ख्वाजा आसिफ और गवर्नर फैसल करीम कुंडी के बयानात समझ से बालातर हैं। शौकत यूसुफजई ने मजीद कहा कि हुकूमत संजीदा मुज़ाकरात चाहती है तो वज़रा को गैर ज़िम्मेदाराना बयान से रोके। यहाँ आपको बताएं कि रहनुमा मुस्लिम लीग नून हनीफ अब्बासी ने कहा है कि सिविल नाफरमानी की बातें बहुत पुरानी हो चुकी हैं। IMF को भी खुतूत लिखे गए थे, हुकूमती इकदामात से मईशत दुरुस्त सिमत में गामजन है। तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए पॉलिसी रेट में मुसलसल कमी हो रही है, ऐसा कहना था। और मजीद उन्होंने कहा कि बरामदात में तेजी से इजाफा हो रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मईशत मुल्क को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। एब्सोल्युटली नॉट कहने वाले अब अमरीका के पांव पड़ रहे हैं। ये कहा करते थे कि हम कोई गुलाम हैं। हनीफ अब्बासी ने मजीद कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 3 बार इस्लामाबाद पर हमले किए। 9 मई के मास्टरमाइंड को भी कठेरे में लाना होगा। 9 मई 26 नवंबर के मंसूबे साज को मुंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहिए। उन्होंने कहा कि जिन लोगों से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई है उनको भी कठेरे में लाया जाए। पख्तून रिकॉर्ड खेलने की कोशिश की गई, पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों को मिलकर नाकाम बनाया जाएगा। और आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना तनवीर हुसैन ने कहा कि हुकूमत पर बाहर से या बानी पीटीआई की तरफ से कोई दबाव नहीं। 2014 में जो धरना हुआ था उस वक्त भी एक्शन लिया जाना चाहिए था। 9 मई के भी फैसले बहुत देर से आए। फौजी अदालतों के हवाले से जो बाहर से तनकीद जारी है उसकी कोई बुनियाद नहीं है, क्योंकि फौजी अदालतें कानून और आइन के मुताबिक काम कर रही हैं। राना तनवीर हुसैन ने अपने बयान में मजीद कहा कि सियासी मामलात मुज़ाकरात के जरिए ही हल होते हैं और हल किए जाने चाहिए, इसलिए मुज़ाकरात तो होने चाहिए, लेकिन ये मुज़ाकरात भी कर रहे हैं और साथ सिविल नाफरमानी की तहरीक पर भी काम शुरू हो चुका है, तो वो अपनी जगह लगे हुए हैं और कानून अपना रास्ता इख्तियार किए हुए है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने हुकूमत की जालिमाना पॉलिसियों के खिलाफ बड़ी कॉल देने का इंदिया दे दिया। लोअर दीर में खत्म बुखारी की तकरीब से खिताब करते हुए हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि कौम को इस्लामाबाद की तरफ कॉल के लिए तैयार रहना होगा। पाकिस्तान के अवाम की खून पसीने की कमाई निचोड़कर उन लोगों को दे रहे हैं जो बिजली पैदा ही नहीं करते। तनख्वाहदार तबके की तनख्वाह से टैक्स वसूल किया जा रहा है, लेकिन IPP से इनकम टैक्स वसूल नहीं किया जा रहा। अमीर जमात इस्लामी ने मजीद कहा कि जब तक बिजली के बिल कम नहीं होंगे हम इस जद्दोजहद से पीछे नहीं हटेंगे। हम इन भेड़ियों से निजात हासिल करना चाहते हैं जिनकी जालिमाना पॉलिसियों की वजह से चंद लोगों को ताकत मिल रही है। जुल्म से निजात के लिए कौम को इस्लामाबाद की तरफ कॉल के लिए तैयार रहना होगा। वफाकी हुकूमत ने वफाकी काबीना में तोसी का फैसला कर लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ज़रूरी सलाह मशवरे शुरू कर दिए। ज़रा के मुताबिक डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, हनीफ अब्बासी, तलाल चौधरी को वफाकी वजीर बनाया जाएगा। डॉक्टर तौकीर शाह को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुशीर लगाए जाने का इम्कान है। तीनों वज़रा और मुशीर की पीर को हलफबरदारी होने का इम्कान है। वफाकी काबीना फिलवक्त 18 अरकान पर मुश्तमिल है। हुकूमत के कलमदान की मजमूई तादाद 33 है और 2 वज़राए ममलिकत, 3 खुसूसी मुअव्विनीन और 1 मुशीर वफाकी हुकूमत का हिस्सा है। आगे बढ़े और यहाँ आपको बताएं कि FIA का यूनान कश्ती हादसे में मुलव्विस अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है।
FIA نے شہریوں کو کشتی کے ذریعے لیبیا سے اٹلی بھجوانے میں ملوث انسانی اسمگلرز کو گرفتار کر لیا۔ FIA کے مطابق انسانی اسمگلر غلام دستگیر کو فیصل آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزم کو پہلے سے گرفتار کیے گئے عبدالرحمان نامی ایجنٹ کی نشاندہی پر گرفتار کیا گیا۔ FIA کے مطابق گرفتار ملزمان نے 7 متاثرہ شہریوں کو سمندر کے راستے لیبیا سے یورپ بھجوایا۔ متاثرہ شہریوں سے مجموعی طور پر 2 کروڑ 73 لاکھ بٹورے گئے۔ FIA نے یہ بھی بتایا کہ ملزمان نے متاثرہ شہریوں کو پہلے عمرہ ویزے پر سعودی عرب بھیجا اور پھر وہاں سے لیبیا بھجوایا گیا۔ لندن میں شدید دھند کے باعث ایئرپورٹس پر پروازوں کا شیڈول متاثر ہو گیا۔ ہیتھرو اور گیٹ وے ایئرپورٹس پر منعقد پروازیں منسوخ اور تاخیر کا شکار ہیں۔ مسافروں کو ایئرپورٹ آنے سے قبل پروازوں کا شیڈول چیک کرنے اور گاڑیاں چلانے والے افراد کو بھی احتیاط برتنے کا مشورہ دیا گیا۔ ہیتھرو ایئرپورٹ سے ہفتے کو 20 پروازیں منسوخ اور 29 تاخیر کا شکار ہوئیں۔ گیٹ وے سے 26 پروازیں تاخیر کا شکار اور 1 منسوخ ہوئی ہے۔ قطر اور مصر کی ثالثی میں غزہ جنگ بندی معاہدے کی کوششیں جاری ہیں۔ قطری وزیر اعظم اور وزیر خارجہ نے حماس کے وفد سے ملاقات کی۔ قطری وزارت خارجہ کے مطابق حماس رہنما خلیل الحیا کی قیادت میں حماس وفد نے قطری وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے۔ ترجمان کے مطابق قطری وزیر اعظم اور حماس وفد کے درمیان جنگ بندی معاہدے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس سے قبل حماس نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ اسرائیل کی طرف سے عائد کی جانے والی نئی شرائط کے باعث جنگ بندی معاہدے میں تاخیر ہو رہی ہے۔ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سپریم کورٹ سے درخواست کی ہے کہ ٹک ٹاک پر پابندی لگانے سے متعلق قانون کے نفاذ کو مؤخر کیا جائے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی سپریم کورٹ کو کہا کہ ٹک ٹاک پر پابندی لگانے یا اسے فروخت پر مجبور کرنے سے متعلق قانون کے نفاذ کو مؤخر کیا جائے۔ ٹرمپ نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ صدارت کے عہدے کا حلف لینے کے بعد ان کے پاس اس مسئلے کے سیاسی حل کے لیے وقت ہو۔ واضح رہے کہ صدر بائیڈن کی جانب سے دستخط کردہ قانون کے مطابق چینی کمپنی بائٹ ڈینس اور ٹک ٹاک کو کسی امریکی کمپنی کو فروخت کر دے بصورت دیگر 19 جنوری سے امریکہ میں ٹک ٹاک پر پابندی عائد ہوگی۔ امریکی عدالت اس معاملے پر 10 جنوری کو سماعت کرے گی، جبکہ نو منتخب صدر ٹرمپ 20 جنوری کو اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ آگے بڑھیں اور یہاں آپ کو بتائیں کہ اسرائیلی میڈیا نے حماس سربراہ اسماعیل ہنیہ کے ایران میں قتل کے منصوبے سے متعلق خفیہ رپورٹ کی کچھ تفصیلات سامنے لے آیا ہے۔ اسرائیلی میڈیا نے خفیہ رپورٹس کے مطابق یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ حماس رہنما اسماعیل ہنیہ کے قتل کے مہینوں تک منصوبہ بندی کی گئی، مگر جس رات انہیں قتل کیا جانا تھا اس وقت ان کے کمرے کا AC یونٹ ٹوٹ گیا تھا، جس پر وہ کافی دیر تک اپنے کمرے سے باہر کسی اور دوسرے کمرے میں چلے گئے تھے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق AC یونٹ ٹوٹنے اور اسماعیل ہنیہ کے کمرے سے باہر نکل جانے کے بعد قتل کا منصوبہ بگڑ گیا تھا، کیونکہ انہیں قتل کرنے کے لیے ایک چھوٹا ریموٹ کنٹرول بم ان کے کمرے میں رکھا گیا تھا، جو کہ انہیں اسی صورت میں نقصان پہنچایا جا سکتا تھا جب وہ کمرے میں موجود ہوتے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ کافی دیر بعد کمرے کا AC ٹھیک کیا گیا اور اسماعیل ہنیہ کمرے میں واپس گئے، جس کے بعد رات 1:30 پر ریموٹ کنٹرول بم دھماکہ کیا گیا۔ چند دن قبل اسرائیلی وزیر دفاع نے بھی اسماعیل ہنیہ کو قتل کرنے کا باقاعدہ طور پر اعتراف کیا تھا۔ ملک بھر میں سردی نے ڈیرے جما لی۔ اسکردو میں گزشتہ روز سے برفباری کا سلسلہ جاری۔ برفباری کے باعث استور کے بالائی علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ اسکردو -13 ڈگری سینٹی گریڈ کے ساتھ ملک کا سرترین علاقہ رہا۔ آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں برفباری کے بعد سیاحوں کی آمد جاری۔ بلوچستان کے شمالی اضلاع میں بھی شدید سردی کی لپیٹ میں ہیں۔ کوئٹہ زیارت میں درجہ حرارت -6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں سردی کی شدت میں اضافہ، شہر کا درجہ حرارت 11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ سندھ کے سیاحتی مقام گورکھل اسٹیشن پر شدید سردی ہے اور درجہ حرارت -4 ڈگری تک پہنچ گیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان ویمن کرکٹر سدرا امین رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئی۔ 32 سالہ سدرا امین کی شادی عادل ماسود کے ساتھ ہوئی۔ سدرا امین کی شادی کی تقریب لاہور کے مقامی فارم ہاؤس میں منعقد کی گئی۔ ساتھی کھلاڑیوں، کوچز اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے عہدیداران نے بھی شرکت کی۔ شادی کی تقریب میں سدرا نواز، گل فیروز، طوبہ حسن، کائنات حفیظ، امیمہ سہیل نے شرکت کی۔ اسی کے ساتھ ساتھ سعدیہ اقبال، عالیہ ریاض، بسمہ معروف، ارم جاوید اور عائشہ ظفر نے بھی شرکت کی۔
पाकिस्तान के स्टार बैटर बाबर आजम आईसीसी मेंस टी20 क्रिकेटर ऑफ द ईयर के लिए नामजद हो गए। आईसीसी ने 2024 मेंस टी20 क्रिकेटर ऑफ द ईयर के लिए नामजदगियों का ऐलान कर दिया। भारत के अर्शदीप सिंह, जिम्बाब्वे के ऑलराउंडर सिकंदर रजा और ऑस्ट्रेलिया के ट्रेस हेड भी अवार्ड के लिए नामजद किए गए। अर्शदीप सिंह ने 18 मैचेस में 36 विकेटें हासिल की हैं। सिकंदर रजा ने 24 मैचेस में 273 रन बनाए और 24 विकेटें भी हासिल की। बाबर आजम ने 24 मैचेस में 738 रन बनाए और साल 2024 में मुख्तलिफ कैटेगरीज में बेहतरीन परफॉर्मेंसेज को भी इन्हें अवार्ड दिए जाएंगे। नामजदगियों का ऐलान सिलसिला 30 दिसंबर तक जारी रहेगा। अवार्ड्स हासिल करने वालों के नामों का ऐलान जनवरी के आखिर में किया जाएगा। और इसी के साथ न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए NTN न्यूज़ के साथ रहिए।